जी, मैं आपका सबका शुक्रिया अदा करता हूँ यहाँ आने का, और जो आपने एक दो मीडिया की आज़ादी की क्वेश्चंस पूछे थे वो मैं आपसे बिल्कुल तैयार हूँ बाद में बात करने का किसी और पे, जब स्पेशली मीडिया के ऊपर ये बात करेंगे। मैं बिलीव करता हूँ मीडिया की आज़ादी में। मैं सिर्फ ये समझता हूँ कि जो एक्यूरेसी होती है रिपोर्टिंग की वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इस वक्त जो आजकल के दिन हैं आपका बहुत बड़ा रोल इसलिए है कि जो सबसे बड़ा चैलेंज मैं ये भी रिपीट करता हूँ वो है अफरा तफरी, खौफ की वजह से पैनिक सिचुएशन। और ये जो अभी खुसरो ने बात की कि जो ज़खीरांदोज़ी, ये इसका खौफ इसलिए है कि अगर लोगों ने सारी चीज़ें घरों में डालनी शुरू होगी, पैसे वाले लोग अपने ज़खीरांदोज़ी करें तो बेचारा जो निचला तबका है वो पिसेगा, चीज़ें की कीमतें ऊपर चली जाएंगी। वो तब आता है जबकि एक खौफ की फ़िज़ा बन जाए, मुझे उसका ज़्यादा ख़तरा है। मेरे ख़्याल में कि ये कौम में वो सकत है, लोग अगर मिल के इसका मुकाबला करें इंशाअल्लाह हम इसका मुकाबला इसलिए कर सकते हैं कि कौम ने, मैंने दो दफ़ा देखा हुआ है, एक दफ़ा जब जलजला आया 2005 में, दूसरा जब वो सैलाब आया 2010 में। तो मुझे, मैंने यानी जिधर भी पाकिस्तानी था उसने उसके अंदर पूरी तरह शिरकत की। ये उसी तरह का चैलेंज है, अभी पता नहीं कितना बड़ा चैलेंज है लेकिन चैलेंज है, सारी दुनिया का चैलेंज है। इसका मुकाबला करेगी एक कौम, ये कभी ना ये समझना कि ये हुकूमत में हमारे पास कैपेसिटी है। हम आपको गाइडेंस देंगे, मैं आपको हर रोज़ अगर मुझे ज़रूरत पड़ी हर रोज़ आपको आपके सामने आके आपको गाइड करूंगा कि ये मसले हैं, ये इस तरफ हमने जाना चाहिए, ये हम ठीक कर रहे हैं, शायद हमने ज़्यादा ये ट्रांसपोर्ट बंद करके ये नुकसान हो गया तो शायद ट्रांसपोर्ट थोड़ी थोड़ी खोलें। ये हम, ये एक डायनामिक एक इवॉल्विंग सिचुएशन है जिसके ऊपर मुसलसल मुझे आपके पास आपको एतमाद में इसलिए लेना पड़ेगा कि कौम के बगैर ये जंग नहीं जीती जाएगी। ये जब भी आपने बातें की कि मस्जिदों में उलमा को हमें कहना चाहिए, उलमा कह रहे हैं इस पर, लेकिन हमें सबको सोचना चाहिए, हिकमत इस्तेमाल करनी चाहिए कि जिधर भी लोग जमा होंगे, जब भी जमा होंगे उधर चांस है वायरस की बढ़ने की। जब अगर ये लोग ये एहतियात कर बैठे, हमारे अभी मुल्क में अल्लाह के फजल से वो स्टेज नहीं आई, तो हम इसमें से निकल भी सकते हैं। और अगर जो सिर्फ ख़तरा ये है कि अगर एक दफ़ा वायरस फैले तो वो जो हमारे लोग हैं जो सबसे ज़्यादा जिनको ख़तरा है इससे, बूढ़े या बीमार, वो अगर एकदम उनको हॉस्पिटल जाना पड़े और एकदम हॉस्पिटल में प्रेशर पड़े, कोशिश पूरी कर रहे हैं, आपको जनरल अफजल ने बड़ी डिटेल्स दी, हर रोज़ वो लगे हुए हैं हॉस्पिटल्स को स्टॉक करने के लिए, तैयारी करवाने के लिए। लेकिन सिर्फ हमें ख़तरा ये है कि अगर एकदम लोग वहाँ पहुँच गए तो वो हमें, हमारे लिए मुश्किल होगी हॉस्पिटल में, जो कि आज इटली में हो रही है, जो आज अमेरिका में कई हॉस्पिटल्स में हो रही है, जो इस वक्त स्पेन में हो रहा है। तो इसलिए उसको बचने के लिए कोशिश हम खुद ही अपने ऊपर डिसिप्लिन करें कि हम लोगों को जमा ना होने दें। जितना एक कौम खुद डिसिप्लिन करेगी उतना ही हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी जो कि आखिरी हर्ब है कर्फ्यू लगाने का। थैंक यू जी। जो आपने एक दो मीडिया की आज़ादी की क्वेश्चंस पूछे थे वो मैं आपसे बिल्कुल तैयार हूँ बाद में बात करने का किसी और पे, जब स्पेशली मीडिया के ऊपर ये बात करेंगे। मैं बिलीव करता हूँ मीडिया की आज़ादी में। मैं सिर्फ ये समझता हूँ कि जो एक्यूरेसी होती है रिपोर्टिंग की वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इस वक्त जो आजकल के दिन हैं आपका बहुत बड़ा रोल इसलिए है कि जो सबसे बड़ा चैलेंज मैं ये भी रिपीट करता हूँ वो है अफरा तफरी, खौफ की वजह से पैनिक सिचुएशन। और ये जो अभी खुसरो ने बात की कि जो ज़खीरांदोज़ी, ये इसका खौफ इसलिए है कि अगर लोगों ने सारी चीज़ें घरों में डालनी शुरू होगी, पैसे वाले लोग अपने ज़खीरांदोज़ी करें तो बेचारा जो निचला तबका है वो पिसेगा, चीज़ें की कीमतें ऊपर चली जाएंगी। वो तब आता है जबकि एक खौफ की फ़िज़ा बन जाए, मुझे उसका ज़्यादा ख़तरा है। मेरे ख़्याल में कि ये कौम में वो सकत है, लोग अगर मिल के इसका मुकाबला करें इंशाअल्लाह हम इसका मुकाबला इसलिए कर सकते हैं कि कौम ने, मैंने दो दफ़ा देखा हुआ है, एक दफ़ा जब जलजला आया 2005 में, दूसरा जब वो सैलाब आया 2010 में। तो मुझे, मैंने
یعنی جدھر بھی پاکستانی تھا اس نے اس کے اندر پوری طرح شرکت کی. یہ اسی طرح کا چیلنج ہے. ابھی پتہ نہیں کتنا بڑا چیلنج ہے لیکن چیلنج ہے, ساری دنیا کا چیلنج ہے. اس کا مقابلہ کرے گی ایک قوم. یہ کبھی نہ یہ سمجھنا کہ یہ حکومت میں ہمارے پاس کیپیسٹی ہے. ہم آپ کو گائیڈنس دیں گے, میں آپ کو ہر روز اگر مجھے ضرورت پڑی ہر روز آپ کو آپ کے سامنے آ کے آپ کو گائیڈ کروں گا کہ یہ مسئلے ہیں, یہ اس طرف ہم نے جانا چاہیے, یہ ہم ٹھیک کر رہے ہیں. شاید ہم نے زیادہ یہ ٹرانسپورٹ بند کر کے یہ نقصان ہو گیا تو شاید ٹرانسپورٹ تھوڑی تھوڑی کھول لیں. یہ ہم یہ ایک ڈائنامک ایک ایوالونگ سچویشن ہے جس کے اوپر مسلسل مجھے آپ کے پاس آپ کو اعتماد میں اس لیے لینا پڑے گا کہ قوم کے بغیر یہ جنگ نہیں جیتی جائے گی. یہ جب بھی آپ نے باتیں کی کہ مسجدوں میں علماء کو ہمیں کہنا چاہیے, علماء کہہ رہے ہیں اس پہ, لیکن ہمیں سب کو سوچنا چاہیے, حکمت استعمال کرنی چاہیے کہ جدھر بھی لوگ جمع ہوں گے, جب بھی جمع ہوں گے ادھر چانس ہے وائرس کی بڑھنے کی. جب اگر یہ لوگ یہ احتیاط کر بیٹھے, ہمارے ابھی ملک میں اللہ کے فضل سے وہ سٹیج نہیں آئی, تو ہم اس میں سے نکل بھی سکتے ہیں. اور اگر جو صرف خطرہ یہ ہے کہ اگر ایک دفعہ وائرس پھیلے تو وہ جو ہمارے لوگ ہیں جو سب سے زیادہ جن کو خطرہ ہے اس سے, بوڑھے یا بیمار, وہ اگر ایک دم ان کو ہاسپٹل جانا پڑے اور ایک دم ہاسپٹل میں پریشر پڑے. کوشش پوری کر رہے ہیں, آپ کو جنرل افضل نے بڑی ڈیٹیلز دیں, ہر روز وہ لگے ہوئے ہیں ہاسپٹلس کو اسٹاک کرنے کے لیے, تیاری کروانے کے لیے. لیکن صرف ہمیں خطرہ یہ ہے کہ اگر ایک دم لوگ وہاں پہنچ گئے تو وہ ہمیں ہمارے لیے مشکل ہوگی ہاسپٹل میں, جو کہ آج اٹلی میں ہو رہی ہے, جو آج امریکہ میں کئی ہاسپٹلز میں ہو رہی ہے, جو اس وقت اسپین میں ہو رہا ہے. تو اس لیے اس کو بچنے کے لیے کوشش ہم خود ہی اپنے اوپر ڈسپلن کریں کہ ہم لوگوں کو جمع نہ ہونے دیں. جتنا ایک قوم خود ڈسپلن کرے گی اتنا ہی ہمیں ضرورت نہیں پڑے گی جو کہ آخری حرب ہے کرفیو لگانے کا. تھینک یو جی. جو آپ نے ایک دو میڈیا کی آزادی کی کوشچنس پوچھے تھے وہ میں آپ سے بالکل تیار ہوں بعد میں بات کرنے کا کسی اور پہ, جب اسپیشلی میڈیا کے اوپر یہ بات کریں گے. میں بلیو کرتا ہوں میڈیا کی آزادی میں. میں صرف یہ سمجھتا ہوں کہ جو ایکوریسی ہوتی ہے رپورٹنگ کی وہ بڑی امپورٹنٹ ہے, کیونکہ اس وقت جو آج کل کے دن ہیں آپ کا بہت بڑا رول اس لیے ہے کہ جو سب سے بڑا چیلنج میں یہ بھی رپیٹ کرتا ہوں وہ ہے افراتفری, خوف کی وجہ سے پینک سچویشن. اور یہ جو ابھی خسرو نے بات کی کہ جو ذخیرہ اندوزی, یہ اس کا خوف اس لیے ہے کہ اگر لوگوں نے ساری چیزیں گھروں میں ڈالنی شروع ہوگی, پیسے والے لوگ اپنے ذخیرہ اندوزی کریں تو بیچارہ جو نچلا طبقہ ہے وہ پسے گا, چیزیں کی قیمتیں اوپر چلی جائیں گی. وہ تب آتا ہے جب کہ ایک خوف کی فضا بن جائے. مجھے اس کا زیادہ خطرہ ہے. میرے خیال میں کہ یہ قوم میں وہ سکت ہے, لوگ اگر مل کے اس کا مقابلہ کریں انشاءاللہ ہم اس کا مقابلہ اس لیے کر سکتے ہیں کہ قوم نے, میں نے دو دفعہ دیکھا ہوا ہے, ایک دفعہ جب زلزلہ آیا 2005 میں, دوسرا جب وہ سیلاب آیا 2010 میں. تو مجھے میں نے یعنی جدھر بھی پاکستانی تھا اس نے اس کے اندر پوری طرح شرکت کی. یہ اسی طرح کا چیلنج ہے. ابھی پتہ نہیں کتنا بڑا چیلنج ہے لیکن چیلنج ہے, ساری دنیا کا چیلنج ہے. اس کا مقابلہ کرے گی ایک قوم. یہ کبھی نہ یہ سمجھنا کہ یہ حکومت میں ہمارے پاس کیپیسٹی ہے. ہم آپ کو گائیڈنس دیں گے, میں آپ کو ہر روز اگر مجھے ضرورت پڑی ہر روز آپ کو آپ کے سامنے آ کے آپ کو گائیڈ کروں گا کہ یہ مسئلے ہیں, یہ اس طرف ہم نے جانا چاہیے, یہ ہم ٹھیک کر رہے ہیں. شاید ہم نے زیادہ یہ ٹرانسپورٹ بند کر کے یہ نقصان ہو گیا تو شاید ٹرانسپورٹ تھوڑی تھوڑی کھول لیں. یہ ہم یہ ایک ڈائنامک ایک ایوالونگ سچویشن ہے جس کے اوپر مسلسل مجھے آپ کے پاس آپ کو اعتماد میں اس لیے لینا پڑے گا کہ قوم کے بغیر یہ جنگ نہیں جیتی جائے گی. یہ جب بھی آپ نے باتیں کی کہ مسجدوں میں علماء کو ہمیں کہنا چاہیے, علماء کہہ رہے ہیں اس پہ, لیکن ہمیں سب کو سوچنا چاہیے, حکمت استعمال کرنی چاہیے کہ جدھر بھی لوگ جمع ہوں گے, جب بھی جمع ہوں گے ادھر چانس ہے وائرس کی بڑھنے کی. جب اگر یہ لوگ یہ احتیاط کر بیٹھے, ہمارے ابھی ملک میں اللہ کے فضل سے وہ سٹیج نہیں آئی, تو ہم اس میں سے نکل بھی سکتے ہیں. اور اگر جو صرف خطرہ یہ ہے کہ اگر ایک دفعہ وائرس پھیلے تو وہ جو ہمارے لوگ ہیں جو سب سے زیادہ جن کو خطرہ ہے اس سے, بوڑھے یا بیمار,
वो अगर एकदम उनको हॉस्पिटल जाना पड़े और एकदम हॉस्पिटल में प्रेशर पड़े, कोशिश पूरी कर रहे हैं, आपको जनरल अफजल ने बड़ी डिटेल्स दी, हर रोज़ वो लगे हुए हैं हॉस्पिटल्स को स्टॉक करने के लिए, तैयारी करवाने के लिए, लेकिन सिर्फ हमें ख़तरा ये है कि अगर एकदम लोग वहाँ पहुँच गए तो वो हमें हमारे लिए मुश्किल होगी हॉस्पिटल में, जो कि आज इटली में हो रही है, जो आज अमेरिका में कई हॉस्पिटल्स में हो रही है, जो इस वक्त स्पेन में हो रहा है। तो इसलिए उसको बचने के लिए कोशिश हम खुद ही अपने ऊपर डिसिप्लिन करें कि हम लोगों को जमा ना होने दें। जितना एक कौम खुद डिसिप्लिन करेगी उतना ही हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी जो कि आखिरी हरबा है कर्फ्यू लगाने का। थैंक यू जी।